बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों की खिदमत में ट्रेडिशनल एंड अननेचुरल एजुकेशन के असरात का तफसीली जायज़ा पेश करूँगा और एंड ऑफ द डिस्कशन कुछ सलूशन आपकी खिदमत में पेश करूँगा जो हमारी रूह को, हमारी नई नस्ल की रूह को माजी की कदगनों से आज़ाद करने के लिए ज़रूरी है। ट्रेडिशनल और अननेचुरल एजुकेशन को उर्दू में रवायती और गैर फितरी तालीम कहते हैं, जो हमारा तालीमी निज़ाम का मरकज़ी हैसियत रखता है। शायर ने हमारी रवायती और गैर फितरी तालीम की एसेंस को एक शेर की शक्ल में पेश किया है। आपको आइडिया होगा। शायर फरमाते हैं, शायर का खसारा है कि देखा नहीं जाता, शायर का खसारा है कि देखा नहीं जाता, अब शेर सुना जाता है समझा नहीं जाता। सिमटी हुई सोचों को नहीं खोलता कोई, सिमटी हुई सोचों को नहीं खोलता कोई, बिखरे हुए लोगों को समेटा नहीं जाता। मेरे प्यारे दोस्तों, तालीम का मकसद मुंजमिद और सुकड़ी हुई सोच को फैलाना, स्ट्रेच करना, आउट ऑफ द बॉक्स लेके जाना होता है और बिखरे हुए लोगों को, मुंतशिर अजहान को, मुंतशिर शख्सियतों को समेटना होता है। लेकिन बकौल एक शायर के हमारे निज़ाम तालीम इसका बरअक्स अमल करती है। बकौल शायर के पहले उसने मुस कहा, फिर तक कहा, फिर बल कहा, इस तरह जालिम ने मुस्तकबल के टुकड़े कर दिए। हमारी तालीम, हमारे अदारे, तालीमी इदारे एक होलिस्टिक व्यू देने की बजाय बच्चों की शख्सियतों को मरकूज़ करके, एनर्जीज़ को चैनलाइज करके माशरे के फ़आल अफराद बनाने की बजाय पढ़े लिखे बेरोज़गार और जानवर पैदा कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बात हो रही थी रवायती और गैर फितरी तालीम के असरात का। तो मेरा सवाल है, रूह को माजी की बेड़ियों से नजात आखिर कब दिलाएंगे? हमारा सोच मुर्दा है। कई ज़मानों से नई ज़िंदगी की कोंपलें नहीं फूटी। हम इस जमूत वाली ज़िंदगी से न खुश हैं न परेशान हैं, बस मुर्दा मछलियों की तरह पानी के रुख पर सफ़र कर रहे हैं, खज़ा के पत्ते की तरह हवा के दोष पे चल रहे हैं। हमारी हालत वही है जो हज़ारों साल पहले हमारे आबा व अजदाद की थी, बस सिर्फ ज़ाहिरी रंग और रोगन, चमक दमक में इजाफा हुआ है। वसाइल अगरचे बढ़ रहे हैं, लेकिन साथ साथ ख्वाहिशात भी बढ़ रही हैं, जिसकी वजह से सुकून और खुशी हमसे दूर भाग रहे हैं। सड़कों और गलियों की गंदगी नज़र आ रही है और उसको साफ करने की कोशिशें भी जारी हैं, मगर जहन और दिमाग की बंद गलियां गंदगी से बदबूदार हो चुकी हैं। उन बंद गलियों को साफ करने की तरफ कोई तवज्जो नहीं है। प्यारे दोस्तों, महज बैरूनी सड़कों को साफ करने और नहोसत और तकब्बुर से भरे चेहरे को मेकअप और रंग और रोगन से नूरानी और एक्सेप्टेबल नहीं बनाया जा सकता है। हम तरक्की अंदर से नहीं कर रहे हैं। दरअसल हमने सोचना छोड़ दिया है। हमें हज़ारों सालों से सोचने और संजीदा सवाल करने से रोका गया है। दिल से प्यार और मोहब्बत का जज्बा भगा दिया है। मुनाफिकत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सोचने और सवाल पूछने वाले को हकारत की नज़र से देखा जाता है, क्योंकि रवायती सोच से बगावत का जज्बा पैदा हो रहा है। हम लोग तो हम परस्ती और दादा परदादा के फरसूद रसूमात में जकड़े हुए हैं। हालत यह है कि अगर कुएं का पानी खुश्क हो जाए तो उसे किसी मादी ज़रिए से, किसी साइंटिफिक तरीके से मैनेज करने की बजाय दुआ और इस्तग़फ़ार के ज़रिए कुएं में पानी भरने के मुतमन्नी हैं। हम लोगों ने कुरान और हदीस को अक्ल और शऊर की बुलंदी के लिए इस्तेमाल करने की बजाय, इंसानियत को आगे बढ़ाने की बजाय तावीज़ों के ज़रिए से गाय का दूध ज़्यादा करने और आसमान से बारिश बरसाने के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया है। जबकि काफिर साइंसदान और काफिर ममालिक ने साइंस पर इतना कंट्रोल हासिल किया कि वो ज़रूरत के मुताबिक बारिश को बरसाते हैं और जहाँ ज़रूरत ना हो वहाँ से बादलों को भगाते हैं, क्योंकि ये एक तबीयत का निज़ाम है। अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल और शऊर देकर ये तबीयत को हमारे कंट्रोल में दिया है। तो जो जिसमें मेहनत करेगा वो इस पर गिरफ्त और गलबा हासिल करेगा। प्यारे दोस्तों, हमारी गैर फितरी रविश और रवैयों की बुनियादी वजह हमारी गैर रवायती
اور غیر فطری تعلیم ہے۔ اگر ایک شخص کے تمام جسمانی اعضاء صحیح اور سالم ہوں اور اس کی صرف ایک آنکھ خراب ہو تو ہم اسے معذور کہتے ہیں۔ اگر کسی شخص کی کوئی ایک پورا جسم سالم ہو، سلامت ہو، صرف ایک ٹانگ اگر معذور کمزور ہو تو اس کو ہم اپاہج کہتے ہیں۔ لیکن ہم اپنی معذور تعلیمی نظام کو معذور کہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہمارا دماغ کا حجم اتنا بڑھتا جا رہا ہے کہ ہمارا حافظہ اور دماغ کا تعلق جسم کے باقی اعضاء سے الگ ہو چکا ہے۔ ہم کیا پڑھاتے ہیں؟ ہم تعلیم کے نام پر کیا دیتے ہیں؟ کیا ہم زندگی کی کوئی تعلیم پیش کرتے ہیں؟ کیا ہم زندگی کا فن سکھاتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ ہماری تعلیم زندگی کو سمجھنے میں مدد فراہم کرتی ہے؟ بالکل نہیں۔ صرف خیالی پلاؤ پکانے اور بے روح مواد کو رٹوانے کا کام جاری ہے، اور پاکستانی طالب علم کے پاس الفاظ کے ذخیرے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ وہ کسی بھی وقت ان پڑھ اور احمق جیسا رویے کا برملا اظہار کرتا ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو احمق کہلانے کے لیے تیار نہیں ہے، حالانکہ وہ زندگی کے دوسرے تمام پہلوؤں سے بالکل ڈسکنیکٹڈ ہے، لا علم ہے، جیسا جنگل میں رہنے والا ایک قبائلی چرواہا حقائق سے نابلد ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یاد رہے، جس شخص نے یونیورسٹی میں سونے کا تمغہ حاصل کیا ہے، اگر اس کو زندگی کے امتحان میں ڈالا جائے تو شاید اس کو مٹی کا تمغہ بھی نہ ملے۔ یقیناً الفاظ کی تعلیم، نری الفاظ سے شناسائی اور نرے الفاظ کی دولت ذہن پر وزن تو ڈالتی ہے، مگر یہ چیزیں دماغ کو آزاد نہیں کر سکتی، دل کو آزاد نہیں کر سکتی، خدا کی بندگی میں لانے کی بجائے لوگوں کی غلامی میں دھکیلتی جاتی ہے۔ اس کی مثال امریکہ اور اسرائیل کو دیکھیں، جن کے پاس ظاہری مادی دولت اور طاقت آ گیا ہے، لیکن پاگل کتوں کی طرح، احمقوں کی طرح اپنا بھی سکون حرام کیا ہوا ہے، اپنے سے کمزور ممالک کے اوپر بم برسا رہے ہیں، دنیا کو عدل و انصاف کی باتیں کر رہے ہیں، گویا ایسا ہے کہ بلی جو ہے وہ چوہوں کے ساتھ انصاف کرنے کی ناکام کوشش کر رہی ہے۔ تو اس سے ظاہر ہوا کہ ان کے پاس بھی وہ تعلیم نہیں ہے جو انسان کو خوشحال رکھ دے، جو انسان کو عدل و انصاف فراہم کرنے کے قابل بنائے۔ تو میرے پیارے دوستو، زندگی بے حد پراسرار ہے۔ ریاضی کا فارمولہ، فزکس کے اصول، کیمسٹری کے فارمولے اس کی وضاحت نہیں کر سکتے۔ دماغ ہر شے کو 2+2=4 کے معیار پر نہیں پرکھ سکتے۔ یہ زندگی کے حوالے سے عقل کا غیر قلبی رویہ ہے، جس نے زندگی کو مشین بنا رکھا ہے، اور اسی مشین کو لوگوں نے لائق انسان کہا ہے۔ بچوں میں پیار اور محبت کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے، اور بچوں کے دل و دماغ میں پیار اور محبت، ہمدردی کو انکلکیٹ کرنے کے لیے بچپن کا زمانہ انتہائی خوشگوار اور اہم ہے۔ لہٰذا روایتی اور فرسودہ طریقے تدریس سے آگے بڑھتے ہوئے ابھی ہمیں انٹریکٹیو ٹیچنگ اپروچز کو فالو کرنا ہوگا، ایکٹیویٹی بیس لرننگ کو فالو کرنا ہوگا۔ بچے سے سوال و جواب کے ذریعے سے ان کی دل کی بات کو سننا پڑے گا، ان کو عزت دینا ہوگا، اور بچے کو انوالو کرتے ہوئے چائلڈ سینٹر ٹیچنگ اپروچز کے ذریعے بچے کی شخصیت کو، دل و دماغ کو کھولنا پڑے گا، تاکہ وہ کائنات کو ایک غیر تعصبانہ انداز سے دیکھے اور ہر انسان کو ایسا ہی دیکھے جیسے وہ اپنے آپ کو دیکھتا ہے، یعنی وہ دوسروں کے لیے وہ چیز پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ تو وہ کہاں سے ہوگا؟ اس وقت ہوگا جب اس کے معصوم دل کو پیار اور محبت سے بھر دیں گے، اور جس معصوم دل میں خدا کی محبت آ جائے گی، وہ خدا کے ہر بندے سے پیار کر رہا ہوگا، اور وہ عدل و انصاف کا پیکر ہوگا، اور وہ جب حکمرانی کرے گا، جب وہ پروفیشنل لائف میں آئے گا، تو وہ لوگوں کو نقصان دے کے نہیں بلکہ خوشیاں پہنچا کر خوش ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ہمیں ابھی ٹریڈیشنل پیراڈائم سے شفٹ کرتے ہوئے انٹریکٹیو ٹیچنگ اپروچز کے ذریعے، انوویٹیو لرننگ اسٹریٹجیز کے ذریعے بچے کو کھولنا پڑے گا، اس کی ہولسٹک ڈیولپمنٹ کو انشور کرنا پڑے گا، تاکہ ایک خوشگوار معاشرے کی تشکیل پائے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلی ویڈیو بچے کی ہولسٹک ڈیولپمنٹ کو انشور کرنے والی اسٹریٹجیز پہ بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔